अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपने कभी किसी ऐसे शख्स को देखा है जो महफिल में मौजूद तो हो लेकिन उसके बारे में कोई मुकम्मल राय कायम न की जा सकी, जो कम बोले मगर उसकी खामोशी भी एक मैसेज हो, जो मुस्कुराए तो लगे जैसे किसी राज पर पर्दा डाल रहा हो और जो आपकी बातें सुन ले लेकिन अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ ना बताए। अगर ऐसा है तो यकीनन उसका ताल्लुक स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब से होगा। स्कॉर्पियो को 12 ज़ोडिएक साइन में सबसे ज़्यादा पुरअसरार, गहरा और पेचीदा ज़ोडिएक साइन माना जाता है। इस बुर्ज के अफराद के बारे में लोग अक्सर कहते हैं कि इन्हें समझना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों है? क्या वाकई स्कॉर्पियो अफराद जानबूझकर राजदार बनते हैं या इनकी फितरत ही ऐसी होती है? इस वीडियो में हम उन तमाम राजों से पर्दा उठाएंगे जो स्कॉर्पियो की शख्सियत को दूसरों से मुनफरिद बनाते हैं। आप जानेंगे कि इनके दिल में क्या चल रहा होता है, ये अपने जज्बात क्यों छुपाते हैं, इनकी खामोशी के पीछे क्या कहानी होती है और क्यों लोग इनकी तरफ खींचे चले आते हैं। अगर आपका ताल्लुक स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब से है या आपकी ज़िंदगी में कोई स्कॉर्पियो मौजूद है तो ये वीडियो आपके लिए एक हैरत अंगेज़ इंकशाफ साबित होने वाली है। इसलिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत सी ज़्यादा दिलचस्प और हैरान कुन होगी। स्कॉर्पियो की पुरअसरार शख्सियत की सबसे बड़ी वजह इनका रूलिंग प्लैनेट और इसकी गहरी नफ्सियाती साख्त है। स्कॉर्पियो अफराद सतही बातों पर यकीन नहीं रखते बल्कि हर चीज़ की तह तक पहुंचना चाहते हैं। यही वजह है कि वो दूसरों को ऑब्जर्व करने में बहुत बारीक बीन होते हैं, लेकिन खुद को आसानी से किसी पर जाहिर नहीं करते। जब कोई शख्स पहली बार स्कॉर्पियो फर्द से मिलता है तो उसे महसूस होता है कि वो किसी बंद किताब के सामने खड़ा है जिसके अंदर बेशुमार कहानियाँ मौजूद हैं मगर सफ़हात बंद हैं। स्कॉर्पियो अफराद अपने जज्बात, प्लान्स, कमज़ोरियाँ और ख्वाब सिर्फ उन लोगों के सामने जाहिर करते हैं जिन पर वो मुकम्मल एतमाद करते हैं। इनके नज़दीक हर शख्स इनके राज जानने का हक नहीं रखता और यही वजह है कि वो अक्सर अपने गिर्द एक गैर मरई दीवार बनाकर रखते हैं। ये दीवार गरूर की नहीं बल्कि तहफ़्फ़ुज़ की होती है, क्योंकि वो जानते हैं कि दुनिया में हर शख्स मुखलिस नहीं होता। इसलिए वो पहले लोगों को परखते हैं, उनके इरादों को समझते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल के दरवाजे खोलते हैं। इनकी यही आदत दूसरों को उलझन में डाल देती है और लोग इन्हें पुरअसरार समझते हैं। स्कॉर्पियो के पुरअसरार होने की एक और बड़ी वजह उनकी जज्बाती गहराई है। आम लोग अपने जज्बात फ़ौरन ज़ाहिर कर देते हैं, लेकिन स्कॉर्पियो अफराद अपने दिल में एक पूरी दुनिया आबाद रखते हैं जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। वो मोहब्बत करें तो शिद्दत से करते हैं, नफ़रत करें तो भी दिल से करते हैं, मगर इन दोनों जज्बात का इजहार हमेशा वाज़े अंदाज में नहीं करते। बज़ाहिर वो पुरसकून, मजबूत और बेपरवाह नज़र आ सकते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर इनके जज्बात का समंदर मौजूद होता है। यही तज़ाद इन्हें दूसरों के लिए एक मुअम्मा बना देता है और बहुत से लोग समझते हैं कि स्कॉर्पियो अफराद सर्द मिजाज हैं, हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स होती है। ये लोग इंतहाई हसास होते हैं मगर अपनी हसासियत को कमज़ोरी नहीं बनने देते। वो अपने आंसू दूसरों से छुपाते हैं, अपनी तकलीफ़ खुद बर्दाश्त करते हैं और अपने जज्बात को काबू में रखना जानते हैं। इनके दिल में जो कुछ चल रहा होता है वो अक्सर इनके चेहरे से ज़ाहिर नहीं होता। यही वजह है कि लोग इन्हें समझने की कोशिश तो करते हैं लेकिन इनकी शख्सियत का मुकम्मल राज नहीं जान पाते। स्कॉर्पियो अफराद फितरी तौर पर व्यूअर्स बेहतरीन राजदार होते हैं और यही खसूसियत इनकी पुरअसरार शख्सियत को मज़ीद गहरा करती है। अगर कोई शख्स अपना कोई अहम राज स्कॉर्पियो के सपुर्द कर दे तो आम तौर पर इसे महफूज रखते हैं। राजों की हिफाजत करना स्कॉर्पियो की फितरत का हिस्सा है और दिलचस्प बात यह है कि वो ना सिर्फ दूसरों के राज महफूज रखते हैं बल्कि अपने राजों को भी इंतहाई महारत से छुपाते हैं। इनकी ज़िंदगी में बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जिनका इल्म इनके करीब तरीन लोगों को भी नहीं होता। वो हर वक्त अपनी तमाम सोचें और प्लान्स दूसरों के सामने नहीं रखते। जब वो किसी बड़े मकसद पर काम कर रहे होते हैं तो खामोशी से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते हैं। लोग इस वक्त हैरान रह जाते हैं जब अचानक इनकी कामयाबी सामने आती है। स्कॉर्पियो अफराद का मानना होता है कि हर ख्वाब और हर प्लान सबके सामने बयान करना ज़रूरी नहीं। यही खामोशी, यही राजदारी और यही गैर मुतवक्के अंदाज इनकी शख्सियत को एक पुरअसरार चमक अता करता है जो दूसरों को मुसलसल इनके बारे में सोचने पर मजबूर करती है। स्कॉर्पियो की आंखों के बारे में अक्सर कहा जाता है कि वो इंसान के दिल तक पहुंच जाती हैं,
یہ محض ویورز ایک جملہ نہیں بلکہ بہت سے لوگ حقیقت میں ایسا محسوس کرتے ہیں۔ اسکارپیو افراد میں دوسروں کو پڑھنے کی غیر معمولی صلاحیت پائی جاتی ہے۔ وہ صرف الفاظ پر یقین نہیں رکھتے بلکہ لوگوں کے لہجے، حرکت، خاموشیوں اور رویوں کا بھی مشاہدہ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں دھوکہ دینا اکثر آسان نہیں ہوتا۔ جب کوئی شخص جھوٹ بول رہا ہو یا کوئی بات چھپا رہا ہو تو اسکارپیو افراد اکثر اس کا اندازہ لگا لیتے ہیں۔ ان کی یہی نفسیاتی بصیرت انہیں عام لوگوں سے مختلف بناتی ہے۔ لوگ حیران ہوتے ہیں کہ آخر اسکارپیو کو اتنی باتیں کیسے معلوم ہو جاتی ہیں۔ دراصل وہ مسلسل مشاہدہ کر رہے ہوتے ہیں، انفارمیشن اکٹھی کر رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کی اصل شخصیت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب کوئی شخص دوسروں کے بارے میں اتنا کچھ جانتا ہو لیکن اپنے بارے میں بہت کم بتاتا ہو تو فطری طور پر وہ پر اسرار محسوس ہونے لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے ویورز کے اسکارپیو کے گرد ہمیشہ ایک عجیب کشش اور تجسس کا ماحول قائم رہتا ہے۔ اسکارپیو کی زندگی میں تبدیلی، تجدید اور روحانی ارتقاء کا بھی بہت اہم کردار ہے۔ یہ لوگ اکثر اپنی زندگی میں کئی بار خود کو بدلتے ہیں۔ ایک وقت کا اسکارپیو اور چند سال بعد کا اسکارپیو بالکل مختلف شخصیت کا حامل ہوتا ہے۔ وہ اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں، اپنے زخموں سے طاقت حاصل کرتے ہیں اور مشکلات کو اپنی طاقت کا ذریعہ بناتے ہیں۔ یہی مسلسل اندرونی تبدیلی دوسروں کے لیے حیران کن ہوتی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ اسکارپیو کو جان چکے ہیں لیکن کچھ عرصے بعد انہیں ایک نیا رخ نظر آتا ہے۔ ان کی شخصیت کے کئی پرت ہوتے ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آتے ہیں۔ اسکارپیو افراد روحانی موضوعات، زندگی کے پوشیدہ رازوں اور انسانی نفسیات میں بڑی خاص دلچسپی رکھتے ہیں۔ یہی دلچسپیاں انہیں عام گفتگو سے ہٹا کر گہرے موضوعات کی طرف لے جاتی ہیں۔ جب کوئی شخص دنیا کو صرف ظاہری آنکھ سے نہیں بلکہ باطنی نظر سے دیکھنے لگے تو اس کی شخصیت میں خود بخود ایک پراسرار رنگ پیدا ہو جاتا ہے۔ اسکارپیو کی یہی اندرونی گہرائی اسے باقی زوڈیک سائن سے منفرد اور یادگار بناتی ہے۔ اس ویڈیو میں آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اسکارپیو کو اتنا پراسرار کیوں کہا جاتا ہے۔ اس کی خاموشی، اس کی گہری سوچ، اس کی رازداری، اس کی جذباتی شدت، لوگوں کو پڑھنے کی صلاحیت اور مسلسل خود کو بدلنے کا عمل سب مل کر ایک ایسی شخصیت تخلیق کرتے ہیں جسے مکمل طور پر سمجھنا آسان نہیں ہوتا۔ لیکن یاد رکھیں ویورز، اسکارپیو کا پراسرار ہونا کوئی نیگیٹو بات نہیں بلکہ اس کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ یہی خصوصیت اسے عام لوگوں سے الگ مقام دیتی ہے اور دوسروں کے دلوں میں اس کے لیے تجسس پیدا کرتی ہے۔ اگر آپ کا تعلق اسکارپیو یعنی برج عقرب سے ہے تو شاید آپ نے خود کو آج زیادہ بہتر انداز میں پہچانا ہو، اور اگر آپ کی زندگی میں کوئی اسکارپیو موجود ہے تو شاید اب آپ اس کی خاموشیوں اور رویوں کو نئے زاویے سے دیکھ سکیں۔ لیکن ویورز، یہ تو صرف آغاز تھا، کیونکہ اسکارپیو کی شخصیت میں ابھی بے شمار ایسے راز چھپے ہیں جنہیں جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس لیے چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ چینل پر نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے اور ضرور بتائیے کہ آپ ہماری ویڈیو کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔